पाकिस्तानियों को माजी में कभी मुनसिफाना, शफाफ, ईमानदाराना इलेक्शन नसीब नहीं हुए। क्या आइंदा इलेक्शन शफाफ हो सकेंगे या कभी नहीं होंगे? मुनीज़ जहांगीर साहिबा, क्या आपको उम्मीद है कि जिस तरह के 2024 के इलेक्शन हुए, बच्चा बच्चा पाकिस्तान का और पूरी दुनिया उस इलेक्शन के बारे में जो कुछ कह रही है और जिस तरह से उसको ऑन कर रही है पीपल्स पार्टी, जरदारी साहब और नवाज शरीफ साहब, क्या आपको इस बात के इस पस मंज़र में इस बात की कोई उम्मीद है कि ये मिल के कोई ऐसी कोशिश करेंगे कि जेन्युइनली फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो जाए? नेक्स्ट इलेक्शन जब भी पाकिस्तान में हो, चलें जो हुआ सो हुआ, लेकिन अभी आपको कोई उम्मीद की कहीं से कोई किरण नज़र आ रही है? कामरान खान साहब, इंतखाबी इस्लाहात के हवाले से एक कमेटी भी बनी थी और उसके अंदर बहुत सारा काम भी हो गया था। उसका ड्राफ्ट भी जो था वो तैयार हो गया था। फिर हमने देखा कि नो कॉन्फिडेंस मोशन हो गया, फिर पीडीएम की हुकूमत हो गई, फिर अब नई हुकूमत आई है तो आपने देखा कि कमिटीज़ पार्लियामेंट के अंदर बनी ही नहीं है। और जो एक स्पेस थी सिविलियंस के पास कमिटीज़ में, पार्लियामेंट्री कमिटीज़ बड़ी अहम होती हैं, वहाँ पे बहुत बातचीत होती है, तबादला ख्याल होता है और बड़े कंसेंसस के साथ और बहुत ही होमवर्क के साथ वहाँ पे बिल्स तैयार किए जाते हैं। मगर शायद कोई वजह है कि लोग नहीं चाहते या कुछ ऐसे लोग हैं जो नहीं चाहते कि वहाँ पे कंसेंसस के साथ बिल तैयार किए जाएँ। तो अभी तक कई ऐसी कमिटीज़ हैं जो फ़ाल ही नहीं हुई हैं। तो हमने देखा कि वो कमिटीज़ फ़ाल नहीं हुई, जिसके नतीजे में वो जो एक तरमीमी इस्लाहात का बिल है वो धरा का धरा वहीं का वहीं रह गया। तो देखिए, बात तो आगे बढ़ रही थी, मगर चूंकि इस वक्त अपोजिशन जो है उसके ऊपर कदगने लगी हुई हैं, उनकी पकड़ धकड़ हो रही है, तो वो माहौल ही नहीं बन रहा पार्लियामेंट के अंदर जिसके अंदर काम हो सके। वाकई में लोग जो गवर्नेंस फैक्टर है पार्लियामेंट का, मेरा सवाल ये है, देखिए बड़ा सिंपल सवाल है मुनीज़ साहिबा कि क्या जरदारी साहब और नवाज शरीफ साहब की दिली ख्वाहिश है कि आइंदा इलेक्शन आपको कोई ऐसे आसार नज़र आते हैं, कोई ऐसी झलक नज़र आती है, कोई ऐसी अब तक की एफर्ट नज़र आती है कि चलो जो भी हुआ, क्योंकि जाहिर है कि जिस तरह से वो 24 के इलेक्शन को जीते हैं और जिस तरह से उसको ऑन कर रहे हैं वो तो उनकी मजबूरी है, लेकिन कहीं आगे से हालात को बेहतर सिमत में डालने की किसी किस्म की कोई आपको लगता है अभी तक एफर्ट नहीं हुई कि आइंदा कोई होगी? कामरान साहब, अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है कि नवाज शरीफ साहब, आसिफ जरदारी साहब, आपने इमरान खान साहब का नाम नहीं लिया। वो भी पॉलिटिशियन से बात करने के लिए तैयार नहीं है। वो भी कहते हैं कि जी जिन्होंने मेरा मैंडेट चोरी किया, यानी कि इस्टेब्लिशमेंट, उनसे तो मैं बात करने के लिए तैयार हूँ, मगर जिनको चोरी करके दिया उनसे मैं बात करने के लिए तैयार नहीं हूँ। तो जब तक सियासतदान आपस में बात ही नहीं करेंगे तो वो किसी चीज़ के लिए कोशिश कैसे करेंगे? दूसरी बात मैं एक कहना चाह रही थी कि आपने बात की कि जी कोई ऐसा इलेक्शन कमिश्नर आएगा, तो मैं तो नहीं समझती कि कोई इनकलाबी ब्यूरोक्रेट आ जाएगा जो एक इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ खड़ा हो जाएगा। जब सियासतदान इस मुल्क के अंदर नहीं अपनी सिविलियन स्पेस वापस ले रहे, तो एक ब्यूरोक्रेट रेवोल्यूशनराइज कैसे करेगा, एक रेवोल्यूशन कैसे लाएगा? मैं नहीं समझती। तो बात यह है कि इट्स वेरी क्लियर टू मी कि जब तक सियासतदान इकट्ठे मिलके पार्लियामेंट के अंदर, पार्लियामेंट जो एक फोरम है उसको लेजिटिमाइज नहीं करेंगे, अपनी पावर्स वापस नहीं लेंगे, तब तक मामलात हल नहीं हो सकते। मगर इसके कोई इम्कान नज़र आ रहे हैं? अहमद बिलाल महबूब साहब, आपको दोबारा मैं उसी सवाल को रीफ्रेम करूंगा आप अपने तजर्बे से, क्योंकि मुझे नहीं नज़र आ रहा कि आइंदा इलेक्शन किसी भी साल में होगा। मुझे लगता है कि अब तो एक बिल्कुल टेम्पलेट मुसल्लमा तौर पर साबित हो चुकी है 2024 का इलेक्शन। उससे पहले यकीनी तौर पे 2018 का इलेक्शन, 2013 में वो यही कैफियत देके आई कि अब हमारी किस्मत में इसी किस्म के इलेक्शन हुआ करेंगे और हम इलेक्शन का तकल्लुफ़ भी ज़रूर किया करेंगे। ये नहीं होगा कि हम कहें कि आप क्या फ़ायदा चले ना करते हैं इलेक्शन। देखिए, इस वक्त तो कामरान खान साहब, इस वक्त तो सूरत हाल ये है कि दोनों बड़ी पार्टियां यानी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ और पीपल्स पार्टी को अगर एक तरफ एक ग्रुप बना लिया जाए और दूसरी तरफ पीटीआई, तो दोनों अपनी अपनी सर्वाइवल के लिए खौफजदा हैं कि अगर किसी इलेक्शन में पीटीआई जीत के इक़्तिदार में आ गई तो उनकी सर्वाइवल ख़तरे में है। और पीटीआई ये समझती है कि पीएमएलएन और पीपीपी जब तक ये लोग बरसर इक़्तिदार हैं तो उनकी ज़िंदगी अजाब में रहेगी। तो अगले इलेक्शन तक अगर ये सूरत हाल बरकरार रहेगी तो फ्री एंड फेयर इलेक्शन का कोई चांस नहीं है।
ان دونوں کو اسی طرح سے اگر آپس میں اتفاق رائے کرنا پڑے گا, کوئی صلح کرنی پڑے گی, جس طرح سے پی ایم ایل این نے اور پیپلز پارٹی نے ایک زمانے میں کی تھی چارٹر آف ڈیموکریسی کے ذریعے. پھر 2008 کا الیکشن بھی نسبتاً بہتر ہو گیا اور 2013 کا الیکشن بھی پاکستان کی ہسٹری میں نسبتاً بہتر ہو گیا اور ان کو اپنی ٹائم بھی پورا کرنے کا موقع مل گیا. اسٹیبلشمنٹ نے اس موقع پہ 2013 میں زیادہ مداخلت نہیں کی. دوسری شرط یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ مداخلت نہ کرے, لیکن اس وقت یہ جو سروائیول کی جنگ ہے اس میں مجھے مستقبل قریب میں تو ایسے آثار نظر نہیں آتے کہ یہ فری اینڈ فیئر الیکشن کا انتظامات کر پائیں گے دونوں. تو کیا میں اگر یہ سمجھوں کہ فی الحال تو مجھے لگتا ہے کہ پاکستان میں حقیقی جمہوریت کی, حقیقی شفاف کریڈبل جمہوریت کی بساط ہمیشہ کے لیے الٹ دی گئی ہے, کم از کم قریبی فیوچر کے لیے تو الٹ دی گئی ہے. اب اس کی امید نہ رکھیں تو یہ کچھ زیادہ ہی پیسیمزم ہوگا آپ کے خیال میں, یا یہ حقیقت پہ مبنی نہیں ہے یہ خدشہ منیزہ صاحبہ؟ نہیں کامران صاحب, میں تھوڑی سی امید رکھتی ہوں. وہ اس لیے رکھتی ہوں کہ جب بھی اس طرح کے کوئی انتخابات ہوتے ہیں جن کے پر اتنا بڑا سوالیہ نشان اٹھا لیا جاتا ہے, تو جو حکومت میں آتے ہیں ان کی ساکھ جو ہے وہ اس کے اوپر اثر انداز ہوتا ہے, اور جو پولیٹیشین ہوتا ہے وہ چاہتا ہے کہ اس کی ساکھ جو ہے وہ مضبوط رہے, عوام کے اندر وہ بظاہر مقبول رہے, نہیں تو وہ اپنا کام جو ہے وہ کھل کے نہیں کر سکتے. تو میں سمجھتی ہوں کہ دس از دا وے دا کوکی کرمبلز. سونر اور لیٹر سیاستدانوں کو سر جوڑ کے بیٹھنا ہوگا اور سوچنا ہوگا کہ اگلے انتخابات کیسے ہوں گے, چونکہ جب انتخابات اس طرح کے ہوتے ہیں تو خود سیاستدان اور خود حکومت جو ہے وہ مزید کمزور ہوتی ہے. اور میرا خیال ہے کہ یہ سب ایکسپیرینس کر چکے ہیں, چاہے پی ٹی آئی ہو, پیپلز پارٹی ہو, پی ایم ایل این ہو, کہ جو ویک گورننس ہوتی ہے, جو بندہ ویک حکومت کے اندر آتا ہے اس کے لیے گورن کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے, خاص طور پہ جب وہ کولیشن حکومت لے کے آئیں. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ امید ضرور ہے کہ سیاستدان اس بات کو سمجھتے بھی ہیں, اور اگر ان کو موقع ملے اور بار بار ان کو یہ نہ کہا جائے کہ جی اب آپ کی حکومت گئی, اب ٹیکنوکریٹک گورنمنٹ آ گئی, تو مجھے لگتا ہے کہ اگر ان کو وہ روم ٹو بریتھ ملے تو شاید معاملات بہتر ہو سکتے ہیں. تو امید کی کرن کہیں سے ہے احمد بلال صاحب کہ ہم اور آپ کی حیات میں ہے, یا ہم جلد اللہ تعالیٰ جو بھی دن دیتا ہے کہ ہم یہاں کوئی حقیقی جمہوریت کی تصویر دیکھ سکیں. حقیقی جمہوریت کی اساس, بنیاد, ستون تو الیکشنز ہی ہوتے ہیں نا, صاف ستھرے بہتر الیکشن ہوں. تو کیا ایسی اس کو اگر میں امید بناؤں تو اس کے لیے کوئی کرن مجھے چاہیے, تو کچھ دکھائیے کرن. مجھے کامران خان صاحب آپ کو دکھانے کے لیے نہیں, بلکہ حقیقت میں اپنے دل سے محسوس کرتا ہوں کہ باوجود اس کے کہ اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں ہم نے جو کچھ کہا, سیاسی جماعتوں کے بارے میں کہا, امید کی سب سے بڑی کرن یہ ہے کہ پاکستان کے عوام بہت بے چینی سے اور انتہائی میں سمجھتا ہوں کہ فرسٹریشن میں ایک فری اینڈ فیئر الیکشن کی تمنا کرتے ہیں. اور اس میں بھی سب سے بڑی روشنی کی کرن یہ ہے کہ اس دفعہ پاکستان کی ہسٹری میں سب سے بڑی تعداد میں 48% نوجوانوں نے ووٹ ڈالے ہیں, ورنہ ایوریج ان کا 30% تھا. تو یہ نوجوانوں کا جو پریشر ہے فری اینڈ فیئر الیکشن کا, میں اسے روشنی کی سب سے بڑی کرن سمجھتا ہوں. بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں منیزہ صاحبہ کہ 48% نوجوانوں نے جو ووٹ ڈالے اور ان کی اکثریت نے جو ووٹ ڈالے, دراصل نتائج نے ان کو ڈس انفرینچائز کر دیا. یہ تو بہت ہی نیگیٹو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے ان نوجوانوں کے لیے جنہوں نے پہلی بار ووٹ ڈالا. ان کا ووٹ تو شاید اکثریت ووٹ تو کاؤنٹ ہی نہیں ہوا, ایک عام تاثر یہی ہے. جی بالکل, آپ نے درست کہا کہ ان کا ووٹ جو ہے وہ کاؤنٹ نہیں ہوا, اور ایک بحث ہوئی ماضی میں بھی آسما جہانگیر کانفرنس کے اوپر کہ کس قسم کا سسٹم ہونا چاہیے, فرسٹ پاسٹ دا پوسٹ ہونا چاہیے یا پروپورشنل ریپرزنٹیشن کا سسٹم ہونا چاہیے, ویئر دا لوزر, ہمارے پاس تو یہ سسٹم ہے دا لوزر لوزز آل اینڈ دا ونر ٹیکس آل, تو یہ تو نہیں ہونا چاہیے. تو اس کے اوپر بحث ضرور ہوئی, اور یہ بحث جو ہے یہ پارلیمنٹ کے اندر بھی ہو سکتی ہے.
مگر یہ کہہ دینا کہ جو نوجوان ہیں وہ نا امید ہو گئے ہیں، میں نہیں سمجھتی. میں سمجھتی ہوں کہ نوجوان جو ہیں وہ بڑے باشعور ہیں، پاکستان کے نوجوان. اور ہم نے تو ہر جگہ کافی 2-3 ملکوں کے اندر ہم نے الیکشنز کور کیے ہیں، مگر جو انفارمڈ ووٹر ہم نے پاکستان کے اندر دیکھا ہے وہ ہم نے کہیں اور نہیں دیکھا. پاکستان کے اندر اپنے ووٹر کو تو کینڈیڈیٹ کا بھی پتہ ہوتا ہے. تو یہ ایک بڑی پولیٹیسائزڈ سوسائٹی ہے، بہت باشعور سوسائٹی ہے، بڑی انوالوڈ سوسائٹی ہے. نوجوان جو ہیں وہ سوشل میڈیا سے اور بھی انوالوڈ ہو گئے ہیں جو ہمارے زمانے میں نہیں تھے. تو میں سمجھتی ہوں کہ یہ دلچسپی سیاست کے ساتھ بڑھتی جا رہی ہے، کم نہیں ہوئی ہے، اور یہی امید ہے.